अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अफगान पनाह गज़ीन अभी तक क्यों नहीं मुल्क से गए हैं? सूबाई हुकूमतें क्यों रियायत बरत रही हैं? वफाकी हुकूमत क्यों कुछ नहीं कर रही है? और अब तक मुख्तलिफ शहरों में अफगान पनाह गज़ीन रह ही क्यों रहे हैं? और वो धमकियाँ क्यों लगा रहे हैं? ये तमाम सवालात वो हैं जो आपके जहनों में गर्दिश कर रहे हैं और अब जो है वो काफ़ी शोर जो है वो बर्पा हो चुका है। और इन्हीं सवालों की बुनियाद पर अगर मैं देखूं तो अब हर पाकिस्तानी के जहन में मुख्तलिफ सवालात गर्दिश कर रहे हैं कि आखिर अफगान पनाह गज़ीनों से जान कब छूटेगी। अगर हम जायज़ा लें तो देखिए 19 दिन गुजर गए हैं और इस वक्त हुकूमती पॉलिसी जो है वो बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। हुकूमत ने जो पॉलिसी बनाई थी, फिर डेडलाइन दी, फिर एक और डेडलाइन दी, फिर एक और डेडलाइन दी, लेकिन फिर क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। और अफगान पनाह गज़ीन जो है वो जा तो रहे हैं, चले भी गए हैं, कुछ इलीगल तौर पर खुद से गए, कुछ जो है वो रज़ाकाराना तौर पर गए, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि कुछ लोग जाते हैं फिर वापस आ जाते हैं। तो फिर ये कहा जा सकता है कि अभी तक हम इनसे निजात हासिल नहीं कर पाए हैं मुकम्मल तौर पर। और ख़ास तौर पर हम केपी के इलाकों की बात करें, हरीपुर हो गया, मानसहरा हो गया, तो यहाँ पर तो अफगान पनाह गज़ीन जाने का नाम ही नहीं ले रहे। उन्हें केपी बहुत पसंद आ गया और वो केपी में ही रहना चाहते हैं। इसके अलावा जेलम की बात करें, जेलम से भी वो नहीं जाना चाहते। मैंने जेलम का आपको पूरा जिक्र करके बताया था कि ये किस तरह से आए थे और जेलम की आबादी बिल्कुल थोड़ी सी थी और ये आकर यहाँ पर जो है वो बस गए और उसके बाद कितनी तेज़ी से आबादी में भी इजाफा हुआ और फिर जिस तरह से जो शहरी थे वो मुतासिर हुए। फिर अगर अटक की बात करें तो अटक में कितनी ज़्यादती है, अटक में बहुत ज़्यादा अफगान पनाह गज़ीन इस वक्त जो है वो मौजूद हैं और उनको मालूम है कि उनकी जो डेडलाइन है वो ख़त्म हो चुकी है, लेकिन फ़िलहाल वो जाने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। क्या वजह है जी? हुकूमती पॉलिसी की बात करें तो बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। 31 अगस्त की डेडलाइन ख़त्म हो गई लेकिन अफगान पनाह गज़ीन मुल्क से ना गए। क्यों? आखिर इसकी वजह क्या है? क्या उन्होंने हुकूमत को सीरियस ही नहीं लिया या फिर वो पाकिस्तान को ही सीरियस नहीं लेते? आखिर इसकी वजूहात क्या हैं? उन वजूहात को डिस्कस करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो अफगान पनाह गज़ीनों को निकालने के जितने वादे, जितने दावे किए गए थे वो सब धरे के धरे रह गए। कोई भी वादा पूरा नहीं हुआ। अब कहते हैं ना कि वो वादा ही क्या जो वफ़ा हो जाए, तो फिर ये वाला वादा तो एटलीस्ट वफ़ा कर लेते। अब ये वाला वादा भी वफ़ा ना हुआ तो फिर क्या होगा आगे? खैर, अब इस हवाले से शहरी बहुत मुश्किलात का शिकार हैं और सोशल मीडिया पर भी अब काफ़ी जो है वो शोर बर्पा हो चुका है और सोशल मीडिया पर मुहिम का आगाज़ हो चुका है जिसमें है कि अफगान भगाओ और मुल्क बचाओ। ये मुहिम का जो है वो स्लोगन रखा गया और स्लोगन का अगर आप मतलब समझें तो यही है कि जी अफगानी जल्दी जल्दी यहाँ से निकालो ताकि मुल्क में कुछ अमन आए और मुल्क बेहतरी की तरफ जाए। और इसमें कोई शक भी नहीं है क्योंकि जब तक अफगानी यहाँ पर रहते रहे हमने देखा है कि क्राइम रेशोज़ बढ़ते रहे हैं और हम लोग मुख्तलिफ चीज़ों की शिकायत करते रहे। बल्कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने मेरे कमेंट बॉक्स में आके लिखा है कि जी अफगानी धमकियाँ देते हैं और मुख्तलिफ चीज़ों की बात करते हैं। और मुझे भी बल्कि कई अफगानियों के कमेंट आए और बैड कमेंट्स आए जो कि मैं बता भी नहीं सकती। तो जी ये है लैंग्वेज, ये है रवैया अफगान पनाह गज़ीनों का। तो फिर क्यों पाकिस्तानी चाहेंगे कि उनको यहाँ पर रखा जाए? और अफगानियों को वैसे एथिकली तो चले ही जाना चाहिए क्योंकि उनके पास पता नहीं क्या जवाज़ है यहाँ रहने का, वो पाकिस्तान के लिए क्या सोच रहे हैं और क्यों नहीं जाना चाहते। बहरहाल आगे बढ़ते हैं वीडियो में। और अब सोशल मीडिया पर तो अफगानी भगाओ मुल्क बचाओ मुहिम जो है वो शुरू हो चुकी है और हकीकत यही है कि इनको निकाल कर ही पाकिस्तान में अमन आएगा। क्योंकि अगर हम जायज़ा लें तो गुज़िश्ता माह में 70% क्राइम जो था उसमें कमी वाक़ई हो गई। यानी गुज़िश्ता माह से हम देख रहे हैं कि क्रैकडाउन जारी है, चाहे स्लो ही है, लेकिन अफगान पनाह गज़ीन जा रहे हैं तो उसका फ़ायदा ये हुआ है कि 70% क्राइम, यानी 100 में से 70 आप निकाल दें तो फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि पीछे कितना कम मार्जिन रह जाता है। इतना हमने क्राइम रेशो कंट्रोल किया और अब इस मुहिम पर भी सवालात खड़े हो गए हैं जब ये मुहिम शुरू हुई है सोशल मीडिया के ऊपर कि अफगानी भगाओ मुल्क बचाओ। इस मुहिम के बाद अब जी बहुत सारे लोग सवाल कर रहे हैं जो कि सवाल मैंने लिखे भी और ये सवाल बिल्कुल वैलिड भी थे। पहला सवाल ये है कि अगर ईरान 40 साल पनाह देने के बाद अपनी सलामती के लिए 35 लाख अफगानियों को निकाल सकता है तो फिर पाकिस्तान क्यों नहीं? मतलब ये बिल्कुल वैलिड क्वेश्चन है कि अगर 40 साल हमने भी उन्हें बर्दाश्त किया, अगर उन्होंने भी बर्दाश्त किया और हम लोगों के जो ऊपर हैं वो तमाम चीज़ें मुसल्लत हो रही हैं और उन्होंने एट अ टाइम 35 लाख अफगानी निकाल दी और हम अभी तक जो है वो ये फिगर पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो पाकिस्तान की इसमें नाअहली समझे। दूसरा सवाल ये है कि ईरान में ना कोई पश्तो बोल रहा है, ना पश्तो कार्ड खेल रहा है, ठीक है, ना कोई फ़ारसी कार्ड खेल सका,
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ نہ کوئی جذباتی داستان ہے کہ جی بچے پڑھ رہے ہیں اسکول اور سردی آ رہی ہے، گرمی جا رہی ہے اور ہمیں در بدر نہ کریں. شادی کارڈ بھی نہیں کھیل رہے لوگ، یعنی اس طرح سے نیشنلٹی کا بھی مدعا نہیں کھولا. اور اس کے علاوہ لوگوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ جی میرا کاروبار ہے برباد ہو گئے ہم، میری پراپرٹی سستے میں سیل ہو رہی ہے، مہنگے میں سیل ہو رہی ہے، یہ بھی نہیں کہا لوگوں نے. بالواسطہ کہیں بلا واسطہ کہیں ایسی کسی چیز کی ہم نے کوئی شکایت نہیں جو وہ سننے کی ہم نے دیکھا. اس کے علاوہ ایسی کوئی غمناک کہانیاں بھی نہیں آئیں کہ جی رو رہے ہیں لوگ، 4-5 لوگ جھونپڑی میں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو پاکستان کی طرف سے بہت ظلم کیا جا رہا ہے ہمارے اوپر، اور پاکستان سے اپیل کر رہے ہیں کہ روکا جائے. اور پھر عالمی سطح پر چلے جاتے ہیں کہ جی پاکستان ہم پہ ظلم کر رہا ہے، ہمیں نکال رہا ہے. تو ایران میں ایسا کوئی کارڈ نہیں چلا ہے، جذباتی کارڈ بھی نہیں چلا، فارسی کارڈ بھی نہیں چلا، پشتو کارڈ بھی نہیں چلا. اور یہ اسی لیے جو ایران ہے وہ لوگوں کو نکالنے میں وہاں سے کامیاب ہو چکا، اور اسی لیے ہم ابھی تک ناکام ہیں کیونکہ ہماری ہر بات میں جذبات بھی آڑے آ جاتے ہیں. پشتو کارڈ بھی کھیل رہے ہوتے ہیں لوگ، کچھ لوگ فارسی کارڈ کھیل رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ جی ہٹ دھرمی پہ اتر آتے ہیں، کچھ لوگ دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ نہ ہی BBC اور CNN جیسے ادارے فوراً آ گئے جی کہ جی ہمدردی کرنے کے جی ان کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے. اور پھر نہ UNHCR کی طرف سے کوئی بیان آیا کہ پاکستان جو ہے وہ اس پر نظر ثانی کرے، اس چیز کو روکے، جی افغانیوں کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے، انہیں نہیں نکالا جائے. اس طرح کی کسی قسم کی کوئی چیز ہم نے نہیں دیکھی. اور اب یہ جو سوالات کھڑے ہوئے ہیں یہ بالکل ٹھیک سوالات ہیں. میں ان سے ایگری کرتی ہوں کہ جب ہم بھی مسلم ملک ہیں، ایران بھی مسلم ملک ہے، اور پھر افغانیوں کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے، تو جب ایران کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا تو پھر پاکستان کو کیا مسئلہ ہے. اچھا جلدی سے آگے بڑھتے ہیں. اور سب نے یہ کہا کہ جی ایران نے نکالا ہے، سب خاموش رہے. یعنی ایران نے جب انخلا کا عمل شروع کیا اور پھر آپ نے دیکھا کتنے دھڑلے سے ایران نے لوگوں کو نکالا، جب باری آئی پاکستان کی تو سب کھڑے ہو گئے کہ نہیں جی نہیں، پاکستان ایسا کیوں کر رہا ہے، پاکستان کیوں نکال رہا ہے، پاکستان تو اس میں تو انسانیت نہیں ہے، یہ ایسا ویسا. ایون ہمیں آ کے گالیاں دینے لگے لوگ بلاک کے اوپر افغانی کہ جی آپ لوگ تو مسلمان ہی نہیں اور بلا بلا. تو خیر یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی. پاکستان نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ بھئی ویزا لے کے آ جانا لیکن جاؤ، قوانین کو فالو کرو. لیکن نہیں، یہاں پر کسی نے کہا جی میں نے شادی کی ہوئی ہے، میں کیسے جاؤں، مجھے نیشنلٹی دے دو. کوئی عدالت چلا جا رہا ہے کہ جی عدالت کسی طرح حکم دے دے کہ جی نہیں نہیں افغانی رک جائیں، تا حیات پاکستان کے اندر ہی رہیں گے. حالانکہ افغانستان میں 21 شہر انہی لوگوں کے لیے بسائے جا رہے ہیں. اور کس کے لیے بسائے جا رہے ہیں؟ اچھا جی آگے چلتے ہیں. اب ایک اور سوال کھڑا ہو گیا. انہوں نے کہا کہ جو قوم ایران میں رہ کر اسرائیل کے لیے جاسوسی کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ پاکستان میں اسرائیل اور بھارت، جو کہ یہ لوگ بھارت کو زیادہ، افغانستان کا جھکاؤ بھارت کی طرف زیادہ ہے اور اسے بھائی مانتے ہیں، تو پھر کیا یہ یہاں رہ کر بھارت کے لیے کام نہیں کر سکتے؟ جو کہ ہمیں مختلف طریقوں سے شواہد ملتے بھی رہے ہیں. تو جو قوم ایران کے ساتھ سنسیئر نہیں ہو سکی تو وہ ہمارے ساتھ کیا سنسیئر ہوگی؟ پھر یہاں پر ایک مذہب کارڈ بھی ہوتا ہے، یہاں پر پھر جی ایک مذہب کارڈ شروع ہو جاتا ہے اور اس طرح سے لوگ کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں، پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جی پاکستان ظلم کر رہا ہے، پھر مذہب کارڈ آ جاتا ہے، پھر بھائی چارے کا درس آ جاتا ہے، پھر ساری انسانیت پاکستان پر آ جاتی ہے، پھر عدالتیں بھی کھل جاتی ہیں اور سارا کچھ. تو یہ میرے خیال سے نہیں ہونا چاہیے اور پاکستان کو ایران سے سبق سیکھ لینا چاہیے. اور یہ جو لوگ آ کے جذباتوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں نا اور اس طرح کے لفظ بول رہے ہوتے ہیں، تو میرے خیال سے پاکستان کو ان سے اوائڈ کر کے تھوڑا پریکٹیکل ہونا چاہیے اور پریکٹیکلی مظاہرہ کرنا چاہیے. آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اور جو سوالات میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، آپ کے ذہنوں میں جو اس متعلق سوالات ہوں، آپ بھی اپنی رائے ضرور دیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا. اور اسی کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت. انشاءاللہ کل پھر آپ لوگوں سے بات ہوگی اور امید کرتی ہوں آپ کو آج کا ویڈیو ضرور پسند آیا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. مجھے دیں اجازت، کل آپ سے پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.